बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खादम हुसैन गिल। मैं आज आपके साथ कुछ खबरें शेयर करूंगा। सबसे पहले तो फैसलाबाद में चोरी डकैती की बढ़ती हुई वारदातें, सीसीटीवी फुटेजेस, पुलिस हाथ पे हाथ रख के दरे बैठी हुई है, कोई बंदा गिरफ्तार नहीं हो रहा। दूसरी खबर बिजली के बिल है, एहतजाज है लोगों का, दफ्तरों का घेराव है। और तीसरी खबर जो है वो वाबडा के एक एसडीओ ने अपने दफ्तर में क्लैशनकोफ रखने का क्या मामला है उसका, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले शुरू इस बात से करते हैं कि फैसलाबाद में रोज़ाना चोरी डकैती की बहुत ज़्यादा वारदातें जो हैं वो बढ़ चुकी हैं। फैसलाबाद की पुलिस जो है वो इन चोरों डाकुओं को गिरफ्तार करने में नाकाम है, क्योंकि एक एक जगह पे, एक एक दुकान पे दो दो चार दिन के वक्फे से दोबारा डकैती की वारदात हो रही है। उसकी सीसीटीवी फुटेज भी दी जा रही है, लेकिन पुलिस जो है फुटेज होने के बावजूद डाकू पकड़ने में नाकाम है। सांदलबार का इलाका है, थाना सांदलबार का हमीरपुर बंगला, वहाँ पे एक मेडिकल स्टोर है जिसमें एक हफ्ते के दौरान डकैती की 2 वारदातें हुई हैं। कैमरे लगे हुए हैं, सीसीटीवी फुटेज जो है वो फराहम की गई पुलिस को, लेकिन पहली वारदात के बाद फुटेज दी गई, लेकिन पुलिस ने किसी बंदे को गिरफ्तार नहीं किया। तो आज फिर डाकू आए और 6 लाख रुपया लूट कर बासानी फरार हो गए। सीसीटीवी फुटेज होने के बावजूद फिर कोई खैर खबर नहीं है। लोग परेशान है कि किस तरह, क्योंकि इस तरह की वारदातें जब होती हैं तो लोग अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होते हैं। शहरियों का कहना है कि घरों से निकलना इनका महाल है, बेरोज़गार की पहले ही बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से लोग जो हैं वो परेशान हैं। उनके घरों का चूल्हा जो चल रहा है वो मुश्किल हो गया है। दूसरी वारदात देखें, अगर सीसीटीवी फुटेज की बात कर रहा हूँ, सिर्फ ये जो फुटेज आई हैं सामने, थाना डी टैप का इलाका है, समुंदरी रोड पे एक कम उम्र डाकू जो है वो आया है, मोबाइल शॉप पे लूट मार की है और आसानी के साथ फरार हो गया है। उसकी फुटेज भी दी गई पुलिस को, लेकिन पुलिस ने बस आए बाएं शाए। लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा इस मामले पर परेशान हैं। अब तो यहाँ तक नौबत पहुँच गई है कि जो मस्जिद में नमाजी नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं वो भी महफूज नहीं है। डाकू उनके मोटरसाइकिल जो है वो भी चोरी करके ले जाते हैं। इसी तरह की सीसीटीवी फुटेज जो है वो भी आई, उसकी फुटेज भी आई, लेकिन उसके खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। शहरियों से बात हुई तो उनका कहना था कि फैसलाबाद की पुलिस जो है वो इनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में नाकाम है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान है। पुलिस को चाहिए कि इन लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम, पुलिस के नाके होते हैं, जगह जगह पे इन्होंने नाके लगाए होते हैं, लेकिन डकैती चोरी की वारदातें पहले से बढ़ रही हैं। नाकों के बावजूद डाके जो हैं उनमें इजाफा हो रहा है। लिहाजा फैसलाबाद के जो अफसरान हैं, सीपीओ फैसलाबाद है, आरपीओ साहब फैसलाबाद है, उनको चाहिए कि इस तरफ तवज्जो दें ताकि शहरी जो हैं वो सुख का सांस ले सकें। दूसरी जो खबर है वो एहतजाज के हवाले से है। हुकूमत की जानिब से बिजली के बिलों में बेजा टैक्सेस जो है वो लगाए गए हैं। जिस घर का बिल पहले गुज़श्ता माह या इससे पहले सिर्फ 1000 से 1500 रुपये आता था, अब उसका घर का बिल जो है वो कम अज़ कम 15 से 20 हज़ार रुपये आ गया है। जिस बंदे की इनकम जो है वो 10-12 हज़ार रुपया, 15 हज़ार रुपये मंथली है और उसके घर का बिल जो है वो 15 से 20 हज़ार आ गया, वो किस तरह अदा करेगा? ये सोचने वाली बात है। आज समुंदरी में शहरियों ने जो है
وہ گھراؤ کر لیا فیسکو آفس کا. وہاں پہ جو اہلکار ہیں فیسکو کے ان کو گیٹ بند کر کے اپنی دفتر میں بیٹھنا پڑا. گیٹ بند کر دیے کہ لوگ اندر نہ داخل ہو جائیں. مظاہرین مشتعل تھے. مظاہرین نے فیصل آباد روڈ کو کئی گھنٹے تک بلاک رکھا. جب مظاہرین کی جانب سے گھراؤ والا معاملہ ہوا تو جو اہلکار ہیں فیسکو کے انہوں نے پولیس کی بھاری نفری طلب کر لی. پولیس کی نفری نے دفتر کو اپنی حصار میں لیا تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ نہ پیش آ سکے. اب تیسری جو سب سے بڑی خبر ہے، جو سب سے دلچسپ خبر ہے کہ جڑاموالا میں فیسکو ملازمین نے ہڑتال کی ہے. ہڑتال کیوں کی ہے؟ ہڑتال صرف اس وجہ سے کی ہے کہ جو ایس ڈی او وابڈا ہے جڑاموالا میں، انہوں نے، ان کا الزام ہے، جو احتجاج کرنے والے لوگ تھے، کہ انہوں نے اپنے دفتر میں کلیشن کوف رکھی ہوئی ہے اور ہر ملازم کو، ہر آنے والے بندے کو وہ اس کلیشن کوف کا ڈراوا دیتے ہیں. آج بھی ایک لڑکا، ایک جو ملازم ہے وہ گیا ہے ان کے دفتر میں، تو اس کو سوری، تو اس کو ایس ڈی او صاحب نے دھمکیاں دی ہیں، کلیشن کوف کا ڈراوا دیا ہے، جس پر تمام ملازمین نے دفتری کام بند کر کے اپنے ایس ڈی او کے خلاف احتجاج شروع کر دیا ہے. میاں نویز صاحب ہیں کوئی ایس ڈی او جو وابڈا کے ہیں. جو ملازمین کا کہنا ہے کہ مبینہ طور پر ان کے دفتر میں کلیشن کوف پڑی ہوئی ہے جس سے وہ تمام ملازمین کو اور آنے والے سائلین کو ڈراتے ہیں. فیسکو حکام کو اس بات کا بھی نوٹس لینا چاہیے تاکہ اس طرح کا جو معاملہ ہے، اگر اسی طرح کوئی معاملہ ہو گیا ناخوشگوار واقعہ اس طرح پیش آ سکتا ہے. اس کے علاوہ چک جمرہ میں گزشتہ شام جو ہے ایک نوجوان کو مبینہ طور پر اس کے مخالفین نے فائر مار کر نہر میں پھینک دیا. سب سے پہلے تو پولیس کو اطلاع کی گئی. ابھی تک کل شام 5-6 بجے کا واقعہ ہے، ابھی 24 گھنٹے گزرنے والے ہیں، لیکن جو چک جمرہ کے ایس ایچ او صاحب ہیں انہوں نے ابھی تک جو متاثرہ خاندان ہے ان کے ساتھ ملنا گوارا نہیں کیا. جبکہ ریسکیو جو 1112 ہے اس کو بار بار کالیں کی ہیں. ان کا جو لواحقین ہے ان کا کہنا ہے، انہوں نے اس بات پر پولیس اور ریسکیو کے رویے کے خلاف احتجاج بھی کیا. جو ریسکیو ہے وہ صبح 9 بجے پہنچ گیا، ابھی تک جو ہے وہ سرچ آپریشن نہر میں جاری ہے. جو نوجوان ہے شہروز اس کا نام ہے، 32 سال اس کی عمر ہے، تاحال اس کا ابھی تک کوئی اتا پتہ نہیں ہے. لواحقین کا کہنا ہے کہ پولیس اور ریسکیو اگر بر وقت کارروائی کرتے تو ان کا جو بندہ ہے شاید ان کو اب تک مل گیا ہوتا کسی صورت میں بھی، لیکن ابھی تک نہ تو شہروز زندہ حالت میں، نہ ہی خدا نخواستہ مردہ حالت میں ابھی تک ملا ہے. یہ تمام خبریں تھیں آج فیصل آباد کے حوالے سے جو آپ سے شیئر کرنی تھی. اب انشاءاللہ روٹین کے ساتھ کوشش کروں گا کہ آپ کے ساتھ رابطے میں رہوں. میرا پروگرام جو ہے گلکاریاں اس کو آپ دیکھتے رہیں. بہت شکریہ. خادم حسین گل کو اجازت دیں. اللہ حافظ.